अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जैसे कि आपको पता है इस वक्त इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के ऊपर गुस्ताखी के जो इल्ज़ामात लगा कर उनको इस वक्त जेल में बंद किया हुआ है और उनके साथ नाइंसाफ़ी जो उस मामले में हो रही है। आपको पता है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के मुखालफिन ने जो चीज़ डिमांड की कि हमें जो है वो उस बरदरी की जाओ कोई वीडियो दिखा दो जिसके अंदर उन्होंने वो अल्फाज कहे हों। वीडियोस एक नहीं दो नहीं बल्कि काफ़ी सारी वीडियोस दिखा दी गई। इन्होंने कहा भाई कोई एक किताब पूरी दुनिया में जाओ इस बात से दिखा दो। तो आपको पता है एक नहीं दो नहीं बल्कि दर्जनों जाओ किताबें दिखा दी गई। इसी तरह इन्होंने कहा कि भाई जाओ और हमें कोई सबूत दिखाओ। एक्स्ट्रा जाओ सबूत इनको ये दिखाया गया कि हमारे उलमाए कराम जो काबरीन हैं उनकी किताबों से जाओ सबूत दिखा दिए कि जहाँ पर उन्होंने उस बरादरी को उस कम्यूनिटी को जवाब दिया हुआ है। ठीक है, तो ये सारे सबूत जब वो प्रोवाइड कर दिए गए दे दिए गए, लेकिन इस सब के बावजूद भी इंजीनियर मोहम्मद रमीला साहब को गुस्ताख रसूल कहना नाउज़ बिल्लाह सफ़ुल्लाह, तो ये बहुत ही ज़्यादती है, नाइंसाफ़ी है मेरे भाइयों बहनों इस वाले से। तो आपको पता है कि इंजीनियर मोहम्मद रमीला साहब ने हमेशा अल्लाह और उसके रसूल अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की है। हमेशा अल्लाह और उसके रसूल का नाम लिया है। जब भी उसने अल्लाह की तौहीद बयान की है उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। जब भी सरकार दो आलम ख़ातमुन नबिय्यीन रहमतुल लिल आलमीन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान की है, उनकी आंखों से जो आंसू जारी हुए हैं। उन्होंने सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अलैहिस्सलाम की शान बयान की है, अहले बैत अलैहिस्सलाम की शान बयान की है, जो अल्लाह ताला के नेक बंदे हैं उनकी शान बयान की है, तो उनकी आंखों से आंसू जारी हुए हैं। तो जो बंदा इतनी ज़्यादा जो उस बात से मोहब्बत करता है, प्यार करता है, तो उस बंदे को आप जब वो गुस्सा कहें नाउज़ बिल्लाह सफ़ुल्लाह, तो ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। इंजीनियर मोहम्मद रज़ा साहब आका दो जहाँ ख़ातमुन नबिय्यीन रहमतुल लिल आलमीन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी इज़्ज़त करते हैं कि जो बंदा उनकी नात भी पढ़ता है ना, उसको भी अपनी चेयर पर बिठाते हैं और ख़ुद नीचे बैठते हैं। यानी कि जो बंदा नात पढ़ता है उस बंदे को अपनी चेयर पर बिठाते हैं और ख़ुद जो वो नीचे बैठता है। तो जो बंदा इतनी ज़्यादा मोहब्बत करता है उस बंदे को गुस्सा कहना नाउज़ बिल्लाह सफ़ुल्लाह, तो ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। ठीक है, तो ये सारा मामला जो हम इस बात से कर रहे हैं, लेकिन जो जज साहब के मुखालफिन है वो एक ही चीज़ के ऊपर टिके हुए हैं कि नहीं जी हमने इसने गुस्साही की है और हम इसको फांसी के ऊपर लटकवाएंगे। अब खैर इसी हवाले से बड़े बड़े जो उलमाए कराम हैं, बड़े बड़े स्कॉलर्स, बड़े बड़े सहाफ़ी हज़रात इंजीनियर मोहम्मद रज़ा साहब के दिफा में आए। उन्होंने कहा कि इंजीनियर साहब से हमारे इख्तिलाफ़ात हैं, लेकिन सब के बावजूद इस मामले में इंजीनियर साहब के साथ जुल्म हो रहा है, नाइंसाफ़ी हो रही है। और या मकबूल जान साहब आपको पता है कि इंजीनियर साहब के साथ अपना इख्तिलाफ भी रिकॉर्ड करवाते रहते हैं, लेकिन इस मामले में जो इस्लामी नज़ाती कौंसल ने एक तरह का फ़ैसला दिया, तो उसके ऊपर मेरे भाइयों बहनों उन्होंने बड़ी ही मजबूत आवाज़ बात से उठाई कि ये तो आप हथियार जो उस बात से दे रहे हैं। यानी कि कल को देवबंदियों का जो है वो कौंसिल का चेयरमैन होगा तो वो बरेलवी जो 295 लग जाएगी उनके ऊपर। अगर बरेलवियों का होगा तो बाकी नहीं बचेंगे, वहाबियों का होगा तो दूसरे लगे गए। तो इस तरह जाओ ये मामला फिर थमेंगे नहीं, लिहाजा इसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। तो अभी औरिया मकबूल जान साहब ने एक इंटरव्यू के दौरान इंजीनियर मोहम्मद रज़ा साहब के हक़ में जो बात की है, जब उनसे जो इस मुतल्लिक़ पूछा गया, तो चलें यहाँ पर आप उनकी वीडियो देखें, बाकी बात हम बाद में करते हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब इस वक्त जेल में है, उनके ऊपर 295C का मुकदमा है। तो आप समझते हैं कि उनके अल्फाज इतने ऐसे थे कि उस पर मैं पूरी वीडियो बना चुका हूँ उसके ऊपर, बहुत गलत किया उन्होंने जो भी किया उनके ऊपर। ये दरवाज़ा आपने खोल दिया तो मैं तो कहता हूँ खुल जाए फिर एक दफ़ा। तो अगर बरेलवी होगा हेड उसका इस्लामी नज़ाती कौंसिल का, तो देवबंदी जो है वो 295C, और देवबंदी होगा तो बरेलवी 295C। जमात इस्लामी वाले होंगे तो वो 295C, वो होंगे तो वो तो फिर तो 295C तो हथियार है। हम तो पहले दिन से कहते थे कि जिस बंदे ने भी और मैं उस तो भी कहता था, आम आदमी को ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, अगरचे कुछ हदीस पे भी शक है, मन सब्बा नबीयन फक्तलू, आगे भी पढ़े ना फिर, मन सहाबा फजलदू, साहबा जो साहबा करता है उसको कोड़े मारो, तो मारो कोड़े क्यों को पड़ गए, उधर आपका बस नहीं चलता। इधर चूंकि आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, आप जो मर्जी। मसला यह है कि आपने इस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोरा था, अंग्रेज हार मिला के खड़ा। देखिए गाजी इल्मदीन का वाक़या पेश किया जाता है। गाजी इल्मदीन के पास रास्ता को नहीं रह गया था, गोरा था, अंग्रेज का कानून था, मुसलमानों का कानून नहीं था, तमाशा बन रहा था पूरे मुल्क के अंदर, और कुछ सूरत हाल बाकी नहीं थी। गाजी इल्मदीन तो बेबस आदमी हो गया था। आपके यहाँ इस्लाम का कानून भी नाफज है, अदालतें भी, सब कुछ, हर चीज़ मौजूद है, और आप कहते हैं कि नहीं, अपना नज़र सन दर्जी भी मनसब्बा नबीन का वो है। साहबा कहते, साहबा करते थे, साहबा तो कहते हैं साहबा खुद एक अदालत थे, हर साहबी एक अदालत था। एक आम आदमी अदालत बन सकता नहीं बन सकता।
تو یعنی ان پہ جو مقدمہ قائم ہے وہ غلط قائم ہے انجینئر صاحب پہ؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اس نے کہا نقل کفر کفر نہ باشا، جی جی ان پہ مقدمہ اپنے اور معاملات میں بنائے، لیکن ان کے مقدمہ محمد علی مرزا صاحب کے بارے میں ان کے بات بھی ہوئی تھی. محمد علی مرزا کی جذباتی سطح سے بہت اور سطح پہ آ گئے. انہوں نے بے شمار لوگوں کو، بے شمار مذاہب کو چھیڑا تھا. جی جی اور پاکستان میں نے یہ دیکھا ہے کہ آپ دنیا میں پاکستان کے کسی اور طبقے کو چھیڑ لیں، مذہبی وہ طبقے پھر آپ کے ساتھ انسانوں مذہبی طبقے کو جتنی غلیظ گالیاں یہ دیتے ہیں، جتنی گھٹیا قسم کی یہ ان کی اپیرنس ہوتی ہے یوٹیوب کے اوپر، کوئی کسی پارٹی کو اٹھا آپ ایک دفعہ چھیڑ کے دیکھیں ان کی کسی بندے. بس میں ان کے اندر رہا ہوں، میں نے 25-30 سال. میں تو ایک دفعہ بہت بڑے عالم دین تھے، بہت بڑے عالم دین، میں نام لینا چاہتا. انہوں نے کہا جی دیکھیں عمران خان نے گالیاں سکھائیں. میں نے کہا میں اتنا بچہ تھا جب میں نے گالیاں سنی سی منبر رسول کے اوپر بیٹھ کے، ولد الحرام، ولد الزنا، نطفہ نا تحقیق. آپ کے تو ووکیبلری کا کمال ہے، ایسے ایسے جس کے حساب ہیں. اچھا، یہاں پر اولیاء مقبول جان صاحب نے جو بات کہی ہے نا کہ یہ جو گالیوں کا کلچر جو سکھایا گیا ہے اس معاملے میں، تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو مطلب کہ جو مذہبی جماعتیں ہیں جو اپنے آپ کو اس واضح سمجھتی ہیں کہ بھئی ہم ہی دین جو اس واضح بیان کر رہے ہیں، تو وہ سب سے زیادہ جو اس معاملے میں گالیاں دیتے ہیں. میرے بھائیو بہنوں، میں نے آپ چلیں ٹی ایل پی کی مثال لے لیں، جو کہتے ہیں کہ ہم جب وہ ختم نبوت کے اس واضح مجاہد ہیں، تو ان کے جتنے بھی یوٹیوبرز آپ نے دیکھے ہوں گے جو ویڈیو کے اندر نام لے رہے ہوتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اور تاجدار ختم نبوت کا نعرہ لگا رہے ہوتے ہیں، لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگا رہے ہوتے ہیں، اور وہیں پر کامنٹ سیکشن میں کوئی بندہ ان سے اختلاف کر لیں تو وہاں پر اس کو ماں بہن کی گندی گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں. اپنی ویڈیوز کے اندر میرے بھائی بنو یہ لوگ گندی گالیاں جب وہ اپنے مخالفین کو نکال رہے ہوتے ہیں. یعنی کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک بندہ جس کو جاؤ اس پاس سے غصہ آ جائے اور غصہ آنے کے اوپر وہ گالیاں نکالنی شروع کر دے، تو یہ چیز بھی جاؤ منافقت میں شامل ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ لوگ اس طرح غصہ آنے کے اوپر جاؤ ڈائریکٹ ماں بہن کی گندی گالیاں نکالتے ہیں. یار جو سیاسی پارٹیاں ہیں جو دین سے جن کو یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ دین سے دور ہیں، ان کا دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، تو وہ اگر اس طرح گالیاں نکالیں تو پھر وہ بندہ کہتا ہے کہ یار ان کا تو دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ تو جاہل ہیں. ٹھیک ہے، لیکن آپ مذہبی ہو کر، آپ مذہب کے ٹھیکیدار ہو کر کہ بھئی ہم ہی دین بیان کر رہے ہیں اور ہم ہی سچے وہ آج کے رسول ہیں، تو آپ کے منہ سے اس طرح کی گالیاں میرے بھائی زیور نہیں رہتی. آپ ہمارے پیاری آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر گالیاں نکالتے ہو اپنے مخالفین کو، تو یہ آپ غلط کر رہے ہو. ٹھیک ہے، اور ایک تو میں ٹی ایل پی کے مولوی کو سن رہا تھا جس نے کہا کہ بھئی انجل مرزا کو، پھر اس نے کہا کہ بھئی انجل مرزا کو گالیاں نکالنا اللہ کی سنت ہے. ناؤذ باللہ، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. یعنی کہ اس حد تک میرے بھائیو بہن یہ لوگ چلے گئے ہیں اپنے مخالفین کی نفرت میں، صرف اور صرف علمی اختلاف کی بنیاد کے اوپر. اچھا آپ دیکھ لیں کہ ان سے بندہ اختلاف کر لے، ان کو کوئی بندہ کہہ دے کہ یار آپ اس معاملے میں غلط کر رہے ہو، آپ پلیز ایسا نہ کرو، قرآن و حدیث کی تعلیمات یہ والی نہیں ہے، تو یہ لوگ واپسی میں آپ کو علمی جواب دینے کے بجائے ڈائریکٹ آپ کے اوپر فتویٰ لگاتے ہیں کہ بھئی تم گستاخ ہو گئے ہو، تمہیں ہمیں چھوڑنا نہیں ہے. تو یہ تو میرے بھائیوں بہنوں ان کا اس واضح حال ہے. اب یہاں پر اولیاء مقبول جان صاحب کے حوالے سے میں یہ بات آپ کو بتا دوں کہ ان سے اختلافات اپنی جگہ پر وہ بیان بھی کرتے رہتے ہیں. انجینئر صاحب سے اپنے اختلافات سیاسی حوالے سے اور بھی اختلافات ہیں، لیکن سب کے باوجود انہوں نے جو حق بیان کیا ہے، حق ادا کیا ہے، تو اللہ پاک ان کو ذائقہ خیر عطا فرمائے، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے، آمین. باقی ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حال کے اوپر بھی رحم کرے اور ان کے ساتھ اس واسطے انصاف ہو. میں کہتا ہوں کہ یار انجینئر صاحب کے ساتھ آپ اختلاف کر سکتے ہیں کہ بھئی انجینئر صاحب کے لہجے سے اختلاف ہے، الفاظ کے چناؤ سے اختلاف ہے، وہ بندہ ہمارے بزرگوں کے بعد سے یہ بات کہتا ہے، یعنی کہ اس طرح آپ چھوٹے چھوٹے اختلاف کر سکتے ہیں. لیکن یہ بات کہہ دینا ڈائریکٹ ہی کہ آپ اس کو زیرو سے ملٹیپلائی کر کے اور کہہ دیں کہ بھئی یہ بندہ گستاخ رسول ہے، نعوذ باللہ ذف اللہ، تو یہ میرے بھائی بہت بڑی زیادتی ہے، بہت بڑی زیادتی ہے. ٹھیک ہے، جو بندہ اپنی تقریر شروع کرتا ہے تو اللہ اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتا ہے، اپنی تقریر ختم کرتا ہے تو اللہ اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتا ہے. اتنی زیادہ جو بندہ محبت کرتا ہے، اس نے لاکھوں نوجوانوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں تک پہنچایا ہے. تو جس بندے کا اتنا بڑا وہ کردار ہو، اتنا اچھا کردار ہو ظاہری طور پر، تو اس بندے کے حوالے سے اتنا ظلم کرنا، زیادتی کرنا، یہ بالکل بھی اس بات ٹھیک نہیں ہے.